अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक खौफनाक और पुरअसरार कहानी। शादी के 7 साल बाद अल्लाह ने उसकी सुन ली थी। वो उम्मीद से थी। ये ख़बर जब ससुराल में फैली तो सबने खूब खुशियाँ मनाई और मिठाइयाँ तकसीम की गई। अल्लाह अल्लाह करके 6 महीने पूरे हुए, जहां आरा को हर लम्हे कुछ अनहोनी का एहसास सताए रहता था। वो एक एक कदम फूंक फूंक कर रखती। सास नंदे भी हद से ज़्यादा उसका ख्याल रखती थीं। 7वां महीना शुरू हो चुका था, जहां आरा को अनहोनी का धड़का लगा रहता था। 7वें महीने के आखिर में अल्लाह ताला ने उसे सतवासे का बच्चा देकर उसकी गोद भर दी, जिसे सतमाया भी कहा जाता है। कमज़ोर सा डरावना सा बच्चा जिसको देखकर बंदे का दिल दहल सा जाता। पहली नज़र में तो बच्चा इंसान का बच्चा भी नहीं लगता था। कमज़ोर सा बच्चा जिसका सर पिछली तरफ से अजीब सा था, जैसे किसी इंसान के चेहरे के नक्शे उसके सर की पिछली तरफ भी हों, या किसी इंसान के चेहरे का हल्का सा अक्स नज़र आता हो। खैर, बच्चे की पैदाइश के बाद जब जहांरा ने होश संभाला तो बच्चे को लेकर शहर के बड़े से बड़े डॉक्टरों की जानिब दौड़ लगा दी। डॉक्टरों ने बच्चे का मुआयना किया तो ये इंकशाफ किया कि बच्चे के 2 चेहरे यानी 2 मुंह हैं, मगर असली चेहरे की पिछली तरफ वाले चेहरे के नक्श हल्के हैं, जो उम्र के साथ साथ किसी भी वक्त सर्जरी करके मिटा दिए जाएंगे, और दूसरे चेहरे के नक्श बेजान हैं, इसलिए ये कोई इतना बड़ा मसला भी नहीं। डॉक्टरों के बकौल असल परेशानी की वजह कमज़ोरी है, जिसको 2-3 महीनों में ही काबू पाना होगा। डॉक्टरों की तसल्ली देने पर जहांरा ने सारी तवज्जो बच्चे की कमज़ोर जिसामत पर मरकूज़ कर ली। डॉक्टरों ने भी कुछ ऐसी ड्रिप्स और मेडिसिन्स और एक्स्ट्रा विटामिन्स वाले दूध बच्चे को देने की हदायत दी कि बच्चा तेज़ी से सेहत की बहाली की जानिब आने लगा। बच्चे का नाम बड़े चाव से शाहजहां रखा गया। जहांरा ने इस बात पर गौर किया था कि शाहजहां के अकबी चेहरे के नक्श पहले से दिन ब दिन ज़्यादा नुमायां होते जा रहे हैं, जो बाइसे तशवीश है। मगर डॉक्टरों के मुताबिक ये चेहरा एक सर्जरी की मार है, और ये सर्जरी 10 से 11 साल की उम्र में मुमकिन है। वक्त का पहिया तेज़ी से घूम रहा था। शाहजहां 5 साल का हो चुका था। आज शाहजहां की 5वीं सालगिरह थी और सालगिरह की दावत का आलीशान पैमाने पर इंतकाद किया गया था। शाहजहां को तैयार करते हुए जहांरा ने किसी की हल्की आवाज़ में बुड़बुड़ाने की आवाज़ सुनी। ये आवाज़ शाहजहां के बालों के पीछे से आई थी। शाहजहां ने शक को यकीन में बदलने के लिए दोबारा कंघी बालों में मारी तो अब की बार फिर आवाज़ आई। जहांरा ने हाथों से बालों को हटाते हुए देखा तो खौफ से लरस गई। अकबी चेहरे की आंखें खुल चुकी थीं और वो होंठों को जंबिश देते हुए कुछ बुड़बुड़ाते हुए चेहरे के तासुरात को तकलीफ में मुब्तला होते हुए बता रहा था। जहांरा ने खौफ से चेहरे को वापस बालों से ढक दिया। ये चेहरा शाहजहां के चेहरे जैसा था, मगर भद्दे नकूश की वजह से काफ़ी भयानक था। जहांरा दिल थाम कर रह गई। वो जान चुकी थी कि इस अकबी चेहरे से शाहजहां अपना पीछा कभी नहीं छुड़ा सकता। ये शाहजहां के साथ हमेशा रहेगा। माँ का दिल जान चुका था कि शाहजहां की ज़िंदगी इतनी आसान नहीं जितनी वो समझ रही है। सालगिरह की पुरतकल्लुफ़ दावत इख्तिताम को पहुंची। शाहजहां दूसरे बच्चों से कदरे मुख्तलिफ था। वो अपने 2 चेहरों की वजह से एहसास कमतरी का शिकार रहता था। शुरू में बच्चे उससे खूब खेलते, मगर जब बच्चे कभी उसका अकबी चेहरा देखते तो उससे डर कर शाहजहां से दूर हो जाते। आहिस्ता आहिस्ता सोसाइटी में शाहजहां 2 चेहरों की वजह से मशहूर हो चुका था। स्कूल में बच्चों की माएँ उसे रोक रोक कर उसके अकबी चेहरे को देखती। कभी तो तंज़ो मज़ाक का निशाना बनाया जाता, कभी अछूत या अजूबा तरीन शख्सियत होने का एहसास दिलाया जाता। इन सब हरकतों ने उसे एहसास कमतरी का शिकार कर दिया था और वह तन्हाई पसंद हो गया था। मगर आज सालगिरह की दावत में आई फरहीन से उसकी दोस्ती हो गई, जो वक्त के साथ साथ शाहजहां की एक बेहतरीन दोस्त साबित हुई। फरहीन शाहजहां को ऐसा कोई एहसास न दिलाती जो शाहजहां की दिल आज़ारी का बाइस बनता। अकबी चेहरा शाहजहां के साथ साथ अब तेज़ी से नशोनुमा पा रहा था और दिन ब दिन भयानक होता जा रहा था।
शाहजहां 10 साल का हुआ तो अकबी चेहरे की तरफ से बालों को दांतों से कुतरने और नोचने की शिकायत करने लगा। जहांआरा ने डॉक्टर से मुआयना कराया तो मालूम हुआ ये अकबी चेहरे को बालों से उलझन होती है, इसलिए वो होंठों और दांतों की मदद से बालों को काट और नोच रहा है। इसका यही हल है कि शाहजहां को गंजा कर दिया जाए। जहांआरा और शाहजहां के लिए ये इंतहाई कर्बनाक हालत थी। बाल ही थे जो शाहजहां को उस अकबी चेहरे की शर्मिंदगी से कदरे बचाए हुए थे। यही कट जाएंगे तो दुनिया शाहजहां को तंज़ो मज़ा और अजूबा समझकर देखने की हरकत से ही जीते जी मार डालेगी। जहांआरा की जानिब से अदा की गई भारी भरकम फीसों और मुंह मांगी सर्जरी के अखराजात की अदायगी पर डॉक्टर्स की टीम ने शाहजहां की सर्जरी करने की हामी भर ली। शाहजहां ने ऑपरेशन से पहले फरहीन को खुशी से बताया कि आज उसकी इस भयानक चेहरे से जान छूट जाएगी। फरहीन, जिसने कभी शाहजहां का ये भयानक चेहरा नहीं देखा था, शाहजहां से उसे देखने की फरमाइश करने लगी। शाहजहां ने सर्जरी की खुशी में फरहीन को चेहरा देखने की इजाज़त दे दी। फरहीन ने शाहजहां के बालों को हटाते हुए चेहरा देखा तो खौफ से कांपने लगी। फरहीन ने उस भयानक चेहरे के बावजूद शाहजहां को कुछ न कहा। वो शाहजहां की वाहिद बेहतरीन दोस्त थी। कोई ऐसी बात नहीं करना चाहती थी जिससे शाहजहां की दिल आज़ारी हो। शाहजहां ऑपरेशन के लिए हस्पताल रवाना हुआ। हस्पताल के कमरे में जहांआरा शाहजहां के पास बैठी थी। सर्जरी में अभी कुछ टाइम बाकी था। वो शाहजहां को बहलाने में लगी थी कि डॉक्टर्स की टीम की हदायत पर नर्स ने आकर शाहजहां के सर के बाल काटना शुरू कर दिए। पहले तो शाहजहां ने मुज़ाहमत की, फिर जहांआरा के समझाने पर हथियार डाल दिए। जैसे जैसे सर से बाल कटने लगे और अकबी चेहरा नज़र आने लगा, फ़िज़ा में अकबी चेहरे की जानिब से चीखो पुकार की आवाज़ें बुलंद होने लगीं। अकबी चेहरा शाहजहां के गंजा होने की वजह से आज़ादाना तौर पर दुनिया को देख सकता था। अकबी चेहरे की खुशी की कोई इंतहा नहीं थी और फ़िज़ा में अकबी चेहरे की आवाज़ें किसी भयानक जंगली जानवर की तरह उभर रही थीं। फ़िज़ा में खौफ व हरास फैला हुआ था। डॉक्टर्स ने मुनासिब समझा कि शाहजहां को बेहोश कर दिया जाए ताकि शाहजहां के दिल की धड़कन और फिशार खून को नॉर्मल दर्जे पर कायम रखा जा सके। मगर ये बात डॉक्टर्स के लिए बाइसे तशवीश साबित हुई कि अकबी चेहरा भी शाहजहां के साथ बेहोश हो गया था। इसका मतलब था अकबी चेहरा शाहजहां के जिस्म का हिस्सा है और शाहजहां और अकबी चेहरे के नकूश और खसूसी तौर पर दिमाग आपस में जुड़े हुए हैं और इस सूरत में छोटी सी गलती शाहजहां की जान जाने का बाइस बन सकती थी। मज़ीद टेस्ट किए गए जिनसे कुछ हद तक वाज़े हो गया कि ये ऑपरेशन मुमकिन नहीं। जहांआरा के पुरजोर इसरार पर अमेरिका से काबिल डॉक्टर्स की टीम मंगवाई गई, जिन्होंने बाकायदा रिपोर्ट्स तैयार की, जिसमें शाहजहां को अकबी चेहरे से कभी आज़ादी ना मिलने का फैसला सामने आया। अकबी चेहरे का 60% दिमाग था जो शाहजहां के 40% दिमाग से जुड़ा हुआ था। अगर अकबी चेहरे को कुछ किया जाता तो दिमाग पर असर होना था और दिमाग पर असर होना शाहजहां को हमेशा के लिए कोमे में ले जा सकता था या किसी भी किस्म की जिस्मानी माजूरी में मुब्तला कर सकता था। शाहजहां अब दोहरी अजियत में मुब्तला हो चुका था। अकबी चेहरे से जान भी नहीं छूटी और दूसरा अकबी चेहरे ने मुकम्मल तौर पर दुनिया देखना शुरू कर दी थी। वो खुशी से मुंह से अजीब अजीब आवाज़ें निकालता, लोगों को घूरता, लोग उसे घूरते, रात को शाहजहां को सोने ना देता, सारी रात ऊंची ऊंची आवाज़ों में चीखें मारता, कुछ बुड़बुड़ाता रहता। गर्ज के शाहजहां के दिन रात अजाब बना दिए थे। शाहजहां शुरू के कुछ अरसे तक तो दिल बर्दाश्ता होकर उसकी तरफ तवज्जो नहीं देता था, मगर आखिर में थक हार कर अपनी पुरानी और तन्हाई भरी ज़िंदगी में लौट आया। मगर एक फ़रहीन थी जो शुरू दिन की तरह आज भी शाहजहां की दोस्त थी। फ़रहीन ना होती तो शाहजहां ने ख़ुद को कमरे तक महदूद कर देना था। पढ़ाई में बला का ज़हीन शाहजहां स्कूल जाने से कतराता था, मगर फ़रहीन उसकी ढारस बंधाए हुए थी। अब स्कूल से कॉलेज और बचपन से जवानी का ज़माना शुरू हो गया था। शाहजहां पढ़ाई का मैदान जहानत से मार रहा था, मगर लोग उसका मजाक बनाते और लोगों से ज़्यादा उसका दूसरा चेहरा, पिछला चेहरा यानी अकबी चेहरा लोगों को नफ़रत अंगेज़ तरीके से घूरता। नफ़रत अंगेज़ हित्तक आमेज़ रवैये से लोगों को मुखातिब करता, उन पर जुमले कसता, अपनी बदज़ुबानी और मनफी बातों और मनफी चेहरे के तासुरात से शाहजहां की शख्सियत को नफ़रत अंगेज़ बनाने में कोई कसर न छोड़ता।
सोने पर सुहागा शाहजहां के सर के अकबी हिस्से पर जिन बालों से अकबी चेहरा छुपा रहता था वो भी आहिस्ता आहिस्ता करके उगते और तेज़ी से गिर जाते, और फिर अकबी हिस्से पर बाल आना भी बंद हो गए। अब शाहजहां मुकम्मल और वाज़े तौर पर लोगों की नज़रों में आता कि इस शख्स के दो चेहरे हैं। फरहीन और घर वाले शाहजहां के करीब थे, उसे जानते थे कि शाहजहां एक नरम दिल, तहजीब याफ्ता, मस्बत सोच का मालिक इंसान है, जबकि उसका दूसरा चेहरा इंतहा का बदतमीज़, बदजुबान, जालिम और मनफी सोच का हामिल है। दूसरे चेहरे के कंट्रोल में सिर्फ और सिर्फ दिमाग का हिस्सा, ज़ुबान और चेहरे के तासुरात थे, जिनसे वो मनफी सोच, मनफी तासुरात गर्ज के हर किसी से नफ़रत ही फैलाता था। इसलिए घर वाले और फरहीन उसे मुकम्मल नज़रअंदाज करते थे। अल्लाह अल्लाह करके शाहजहां की तालीम मुकम्मल हुई। उसने अपने वालिद के कारोबार में दिलचस्पी लेनी शुरू कर दी। यहाँ भी कामयाबी के झंडे गाड़ने लगा और कुछ अरसे में शानदार और कामयाब बिजनेसमैन के तौर पर पहचाना जाने लगा। अब वो दो चेहरों के साथ साथ अपनी कामयाबियों की वजह से अपनी पहचान बनाने में कामयाब हो चुका था। फरहीन का शाहजहां से दोस्ती का रिश्ता मोहब्बत में बदल गया था। उसने फरहीन को शादी की पेशकश की, जो फरहीन ने कबूल कर ली। मंगनी धूमधाम से हुई। शाहजहां का पिछला चेहरा फरहीन से नफरत करता था। शाहजहां और फरहीन सोफे पर बैठे मेहमानों से मंगनी की मुबारकबाद वसूल कर रहे थे कि शाहजहां के पीछे में खड़े दोस्तों ने शाहजहां को मुखातिब किया। शाहजहां ने अपना रुख दोस्त की जानिब मोड़ा तो फरहीन को शाहजहां के पिछले चेहरे पर मौजूद आंखों से अपने लिए नफरत के जज्बात उमड़ते नजर आए। अभी शाहजहां ने दोस्त से बात मुकम्मल नहीं की थी कि उसे फरहीन की गुस्से और आंसुओं में फंसी आवाज़ सुनाई थी कि ये क्या तमाशा है, और साथ ही अकबी चेहरे की आवाज़ सुनाई दी जो फरहीन को गंदी गालियों से नवाजे जा रहा था। लोगों में चैमगोइयाँ शुरू हो गईं। शाहजहां ने अपना रुख फरहीन की जानिब किया तो फरहीन के चेहरे पर थूक जमी थी जो वो टिश्यू पेपर से साफ कर रही थी, जबकि दूसरा चेहरा मुसलसल उसे जाहिलों की तरह बुरे बुरे अलकाबात से नवाज रहा था। ये बहुत बड़ी बेइज्जती थी फरहीन और उसके घर वालों के लिए। शाहजहां को पहली बार अपनी मोहब्बत खो जाने का एहसास हुआ। उसने फरहीन की जानिब सहमे हुए अंदाज से देखा और कुछ बोले बगैर हॉल से बाहर की जानिब कदम बढ़ा दिए। अकबी चेहरा अब तक जो मुंह में आ रहा था फरहीन को बोले जा रहा था। शाहजहां के वालिद वालिदा फरहीन और उसके घर वालों से शर्मिंदा होकर माफ़िया मांग रहे थे, मगर जो सबकी फरहीन और उसके घर वाले उठा चुके थे वो नाकाबिले तलाफ़ी थी। मगर मोहब्बत इंसान को झुकने पर मजबूर कर देती है। फरहीन ने माँ बाप को दिलासा दिया और तकरीब जारी रखने का कहते हुए शाहजहां के पीछे हॉल से बाहर आ गई। शाहजहां हॉल के सामने बने गार्डन में धाड़े मार मार कर रो रहा था, जबकि अकबी चेहरा ज़ोरदार खौफनाक कहकहे लगाता हुआ कह रहा था, मैं तुम्हें कभी खुश नहीं रहने दूंगा, कभी भी नहीं। फरहीन को देखकर दूसरे चेहरे ने अपने मुंह से दोबारा से गंद उगलना शुरू कर दिया था, मगर इस बार गंद उगलते हुए दूसरे चेहरे पर शाहजहां ने पास रखे गमले से वार किया था, जिससे दर्द की टीसें शाहजहां को भी महसूस हुई, मगर लम्हे भर को शाहजहां को जहनी सुकून भी मिला। खून का फवारा शाहजहां के दूसरे चेहरे से बह रहा था और पिछले चेहरे से अब खौफनाक चीखें निकल रही थीं। शाहजहां तेज़ी से पार्किंग की तरफ गया। फरहीन भी उसके पीछे गई। शाहजहां ने गाड़ी से कपड़ा निकालकर फरहीन को दिया। फरहीन ने कपड़े से अकबी चेहरे का बहता खून साफ किया और कसकर कपड़ा अकबी चेहरे पर बांध दिया, मगर खून साफ होते ही अकबी चेहरे ने दुनिया जहां के गंदे अल्फाज का फरहीन पर इस्तेमाल शुरू कर दिया। शाहजहां ने गाड़ी के टूल बॉक्स से टेप निकाली और फरहीन को कहा कि इसे अच्छे से इसके मुंह पर लपेट दो। फरहीन को भी अब गुस्सा निकालने का मौका मिल चुका था। फरहीन ने तेज़ी से टेप को दूसरे चेहरे पर लगाना शुरू कर दिया, यहाँ तक कि पिछले चेहरे की आवाज़ तक टेप से दब गई और शाहजहां का सर का पिछला हिस्सा टेप से छुप गया। शाहजहां और फरहीन के साथ साथ उनके ख़ानदानों की माशरे में इज्जत थी। इसी इज्जत की खातिर दोनों वापस हॉल में आ गए, जहां शाहजहां ने दूसरे हिस्से पर लगी टेप को छुपाने के लिए सर पर टोपी पहन ली। लोग दोनों को देखकर फिर से मंगनी के फंक्शन से लुत्फानंदोज होने लगे। शाहजहां जान चुका था यही हाल रहा तो फरहीन भी इसे छोड़ जाएगी, और वो फरहीन को किसी सूरत खोना नहीं चाहता था। अब शाहजहां ने पिछले चेहरे को सजाएं देना शुरू कर दी।
جہاں پچھلا چہرہ کوئی بات کرتا، شاہ جہاں اسے کسی دیوار پر دے مارتا یا کسی چیز سے وار کر کے اسے زخمی کر دیتا۔ زخموں سے اور چوٹوں سے سوجنے کی وجہ سے پچھلا چہرہ دن بدن بدصورت سے بدصورت ترین بنتا جا رہا تھا، اور ساتھ ہی پچھلا چہرہ اب ہر وقت منفی باتیں کرتا، جس کا حل شاہ جہاں نے یہ نکالا کہ سختی سے ٹیپ سے عقبی چہرے کو لپیٹ دیتا۔ اس سے شاہ جہاں کو خاصی تکلیف اور درد کا سامنا کرنا پڑتا تھا، مگر جو ذہنی سکون ملتا وہ درد اور تکلیف کے بدلے شاہ جہاں کو قبول تھا۔ شاہ جہاں کے دوسرے چہرے کی شدید چوٹوں اور سوجنے کے باعث شاہ جہاں کافی بیمار رہنے لگا۔ فرحین جان چکی تھی اگر یہی سب چلتا رہا تو شاہ جہاں اذیت سے مر جائے گا۔ فرحین نے شاہ جہاں کو مجبور کیا کہ وہ ڈاکٹر کے پاس جائے۔ ڈاکٹر نے دوسرے چہرے کی ٹوٹ پھوٹ دیکھی تو اس انجام پر پہنچا کہ چوٹیں بہت گہری ہیں، ان کا علاج نہ کیا گیا تو دماغ میں خون جم جائے گا، جس سے شاہ جہاں کی موت واقع ہو سکتی ہے، اس لیے جلد سے جلد علاج ضروری ہے۔ علاج شروع ہوا۔ 6 مہینے کے طویل علاج میں شاہ جہاں نے ڈاکٹر سے کھل کر بات کی، اپنی عادات اور زندگی کھول کر ڈاکٹر کے سامنے رکھ دی، جس سے ڈاکٹر اس نہج پر پہنچا کہ اگر شاہ جہاں سٹریس سے بچ کر نارمل زندگی گزارنا چاہتا ہے تو پچھلے چہرے کی زبان کو قوت گویائی اور قوت سماعت اور دیکھنے کی صلاحیت سے محروم کرنا پڑے گا۔ دوسرے چہرے کو ہمیشہ کے لیے ٹرانسپلانٹ کیے بالوں سے چھپا دیا جائے گا۔ ایک بار پھر ماہر ڈاکٹروں کی ٹیم امریکہ سے بلوائی گئی۔ پاکستانی ڈاکٹروں نے شاہ جہاں کا کیس اور اپنا منصوبہ امریکن ڈاکٹروں سے شیئر کیا، جو ڈاکٹروں کو بہت پسند آیا۔ ڈاکٹروں نے 48 گھنٹے کے طویل آپریشن سے دوسرے چہرے کی قوت سماعت، قوت گویائی اور دیکھنے کی صلاحیت چھین لی۔ اللہ کی قدرت میں سائنس نے ہمیشہ دخل اندازی کی ہے، اور اللہ کے معاملات میں دخل اندازی ہمیشہ انسانوں کو مہنگی پڑی ہے۔ شاہ جہاں کا کامیاب آپریشن ہوا، جس میں دوسرے چہرے کے نقوش بھی مٹا دیے گئے اور پھر ہیئر ٹرانسپلانٹ کر کے دوسرے چہرے کو ہمیشہ کے لیے فنا کر دیا گیا۔ فرحین اور شاہ جہاں کی شادی ہو گئی۔ فرحین کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا، وہ دنیا کے کامیاب بزنس ٹائکون شاہ جہاں کی بیوی بن چکی تھی۔ زندگی کی ہر خوشی جیسے ان کے نصیب میں آ گئی ہو، زندگی خوشگوار ہو چکی تھی۔ بس کبھی کبھی شاہ جہاں شدید ڈپریشن میں چلا جاتا تھا۔ اسے اپنے دماغ میں دوسرے چہرے کی آوازیں گونجتی سنائی دیتی تھیں، منفی باتیں، تانے، نفرت ہی نفرت ہوتی تھی، اور اس آواز سے شاہ جہاں کی دماغ کی رگیں پھٹنے والی ہو جاتیں۔ ڈاکٹر نے اس کا بھی حل نکالا اور شاہ جہاں کو اینٹی ڈپریشن کی گولیاں دے دیں، جس سے شاہ جہاں نیند کی وادیوں میں کھو جاتا۔ مگر اللہ نے یہ دنیا آزمائش کے لیے بنائی ہے، ممکن ہی نہیں یہاں کوئی ہمیشہ خوش رہ سکے۔ شاہ جہاں کی میٹنگ تھی، اسے بذریعہ سڑک اسلام آباد جانا تھا۔ تیز رفتاری اور جلد بازی کے باعث اس کی گاڑی سامنے سے آتی بس سے ٹکرا گئی۔ سر پر شدید چوٹیں آئیں، جس سے دماغ کو کافی نقصان پہنچا۔ ڈاکٹرز کو یہ جان کر بےحد خوشی ہوئی کہ دوسرے حصے میں موجود دماغ بہترین حالت میں ہے۔ ایک بار پھر سے ایک طویل آپریشن کے بعد دوسرے حصے کے دماغ کی مدد سے شاہ جہاں کے دماغ کو اس قابل بنایا گیا کہ شاہ جہاں نارمل لوگوں کی طرح زندگی گزار سکے۔ کوئی 20-25 سرجریوں کے بعد شاہ جہاں صحت یابی کی جانب لوٹ آیا تھا، مگر شاہ جہاں میں اب منفی سوچ، منفی نظریہ، منفی خیالات نے شدید جڑ پکڑ لی تھی۔ وہ انتہا کا سازشی، ظالم، بد زبان بن چکا تھا۔ فرحین سے اسے شدید نفرت ہو چکی تھی۔ روز روز کی لڑائی، مار پیٹ کی وجہ سے فرحین نے علیحدگی کا فیصلہ کر لیا۔ یہ اسلام آباد کی خوبصورت پہاڑی پر بنا ایک خوبصورت ہوٹل تھا، جہاں پر فرحین اپنی دوست کی سالگرہ پر آئی ہوئی تھی، اور شاہ جہاں کسی میٹنگ کی وجہ سے آیا ہوا تھا۔ شاہ جہاں کو دیکھ کر فرحین نے اس کی جانب پیش قدمی کی۔ شاہ جہاں نے فرحین کو دیکھ کر ایک زہریلی مسکراہٹ چہرے پر سجا لی۔ فرحین اس کے پاس آ کر کرسی پر بیٹھنے کے لیے آگے بڑھی۔ شاہ جہاں کھڑا ہو گیا۔ یہاں نہیں، وہاں سامنے چلتے ہیں۔ ہوٹل چونکہ پہاڑ کے اوپر بنا تھا تو ہوٹل کی پچھلی جانب کھائی تھی، جہاں لوہے کی باؤنڈری لگی ہوئی تھی تاکہ لوگ کھائی کی گہرائی اور دور تک پھیلے پہاڑی سلسلے کی خوبصورتی کو دیکھ سکیں۔ فرحین خاموشی سے شاہ جہاں کے پیچھے چل پڑی۔ باؤنڈری کے پاس کھڑا شاہ جہاں دور پہاڑی سلسلے کو دیکھ رہا تھا، اور فرحین اس سے اپنے اور شاہ جہاں کے رشتے کو ایک بار پھر موقع دینے کا کہہ رہی تھی کہ اچانک شاہ جہاں پلٹا۔ اس کی آنکھوں میں سرد مہری تھی۔ اس نے فرحین کو کاندھوں سے دبوچا اور لوہے کی باؤنڈری کی جانب دھکیلتے ہوئے اس کے منہ پر تھوک دیا، اور ساتھ ہی 3-4 زناٹے دار تھپڑ اس کے گالوں پر رسید کر دیے۔
باؤنڈری کی جانب زیادہ روشنی نہیں تھی تو لوگ اس جانب متوجہ نہیں تھے۔ ہوٹل میں بجتی موسیقی اور لائیو پرفارمنس کرتے سنگرز کی آواز نے غصے اور غم سے چیختی آواز کو اپنے حصار میں لے کر دبا دیا تھا۔ شاہ جہاں نے پاس پڑے پتھر سے فرحین کے چہرے پر وار کیا، جس کی شدت سے فرحین چیخ مار کر زمین بوس ہو گئی۔ اس کے بعد فرحین کے چہرے پر شاہ جہاں نے پے در پے وار کیے، یہاں تک کہ فرحین کا چہرہ مسخ ہو گیا۔ فرحین مر چکی تھی۔ شاہ جہاں نے پتھر کھائی کی گہرائی کے سپرد کرنے کے لیے کھائی میں پھینک دیا۔ شاہ جہاں نے اپنی چالاکی سے قتل کا کوئی نشان نہیں چھوڑا۔ اس کے بعد شاہ جہاں نے فرحین کے کان کی جانب جھکتے ہوئے کہا، تمہاری وجہ سے مجھے شاہ جہاں نے مسخ کیا تھا، صرف تمہاری وجہ سے، اور تم جیت کے خمار میں بھول گئی کہ میرا وجود صرف چہرے سے نہیں میرے دماغ سے تھا۔ میری قوت گویائی، چہرے کے تاثرات تو میری سوچ کے پابند تھے۔ تمہاری وجہ سے میں نے اپنی شناخت کھوئی، مگر تم بھول گئی طلوع ہونے کے لیے ڈوبنا پڑتا ہے، اور طلوع ہوا تو مجھے شاہ جہاں کے پورے دماغ کے ساتھ ساتھ پورے جسم کا بھی کنٹرول مل گیا۔ یہ کہتے ہوئے شاہ جہاں نے نفرت سے ایک بار پھر فرحین کے چہرے پر تھوک دیا اور فرحین کو اٹھا کر کھائی سے نیچے پھینک دیا۔ سب فرحین کی موت سے انجان اپنی اپنی موج مستی میں مگن تھے۔ کئی روز تک فرحین کی تلاش کی گئی، وہ نہ ملی تو فرحین کے موبائل کی آخری لوکیشن ٹریس کی گئی جو اسلام آباد کے ہوٹل کی ملی۔ وہاں تفتیش کی گئی تو فرحین کی لاش کھائی سے مل گئی، جس کو وہاں کے جنگلی جانوروں نے نوچ اور بھنبوڑ کر ناقابل شناخت کر دیا تھا۔ DNA رپورٹ سے ثابت ہوا کہ یہ فرحین کی نعش ہے۔ فرحین کا کیس ایسا بن چکا تھا کہ اس میں پولیس والوں کو قتل کا شبہ بھی تھا اور حادثاتی موت کا بھی۔ تفتیش میں کوئی مثبت پیش رفت بھی نہیں ہو پا رہی تھی کیونکہ قاتل کا کوئی ثبوت نہیں ملا تھا۔ سو کیس کو حادثاتی موت قرار دیتے ہوئے بند کر دیا۔ نیو فرحین اس دنیا سے رخصت ہو گئی۔ نفرت سے شروع ہوا باپ نفرت پر ختم ہوا۔ فرحین کی دیوار پر لگی تصویر دیکھ کر شاہ جہاں کو اپنے اندر سے آواز آتی محسوس ہوئی، میں قاتل نہیں ہوں، میں نے فرحین کو نہیں مارا، میں فرحین سے بہت محبت کرتا ہوں، فرحین ہی تھی جو میری زندگی کی ساتھی تھی۔ آج ضمیر نے آواز اٹھائی۔ کمرے میں اسے گھٹن محسوس ہوئی۔ وہ چھوٹے بچے کی طرح ماں کے کمرے کی جانب بھاگا، وہاں جہاں آرا نیند کی وادیوں میں کھوئی ہوئی تھی۔ وہ ماں کے پاس گیا، ابھی چند قدم ہی دور تھا کہ دماغ نے پلٹی ماری۔ آنکھوں میں ماں کے لیے آئی تڑپ نفرت میں بدل گئی اور وہ تیزی سے پاس پڑا تکیہ اٹھا کر جہاں آرا کے چہرے پر رکھ کر دبانے لگا۔ جہاں آرا نے ہاتھ پاؤں مارے اور جب تک جسم اور سانس کا کھیل چلتا رہا وہ بس ہاتھ پاؤں مارتی رہی، مگر وہ جان کی بازی ہار گئی تھی۔ شاہ جہاں کے خوفناک قہقہوں سے کمرہ گونج رہا تھا، مگر شاہ جہاں کی آنکھیں رو رہی تھیں۔ جہاں آرا کے قتل کی کیس کی تحقیقات کی گئیں تو شاہ جہاں نے اسے ڈکیتی کی واردات کے روپ میں ڈھال دیا اور جو کمی بیشی رہ گئی اسے پیسوں کے زور پر دبا دیا۔ شاہ جہاں کی زندگی میں موجود دو مہربان ہستیوں سے بدلہ لینے کے بعد دوسرا چہرہ شاہ جہاں کی جانب متوجہ تھا۔ اسے بیٹھے بٹھائے یاد آ گیا تھا کہ شاہ جہاں نے پہلی بار اس پر کیسے وار کیے تھے۔ پاس پڑی ٹیبل پر سنگ مرمر کو تراش کر خوبصورت شو پیس بنا کر سجاوٹ کے لیے رکھا تھا۔ شاہ جہاں نے شو پیس کی جانب ہاتھ بڑھایا، پھر پے در پے شو پیس سے اپنے چہرے پر وار کرنے لگا۔ خون کے فوارے تھے، چہرہ مسخ ہو چکا تھا۔ نوکروں نے شاہ جہاں کی خوفناک چیخیں سن کر پولیس کو فون کیا۔ پولیس آئی تو شاہ جہاں بے سود پڑا تھا۔ ہسپتال میں ایک لمبے عرصے کے علاج اور سرجریوں کے بعد شاہ جہاں اس قابل ہوا تھا کہ وہ دیکھ بول سکے۔ اس نے ایک لمبے عرصے سے شیشہ نہیں دیکھا تھا۔ آج وہ ڈسچارج ہو کر گھر آیا تھا۔ اپنے کمرے میں موجود سامنے آئینے میں اپنا عکس دیکھ کر شاہ جہاں نے بلند خوفناک کہکہے لگانے شروع کر دیے۔ سامنے آئینے میں شاہ جہاں کے اصلی چہرے کے بجائے وہی دوسرا خوفناک چہرہ تھا جس میں کچھ شاہ جہاں کی شبیہ تھی۔ تم نے مجھ سے میری قوت سماعت، قوت گویائی چھینی تھی۔ میں نے تم سے تمہارا سب کچھ چھین لیا، سب کچھ میرے کنٹرول میں ہے۔ تمہارا جو چند فیصد دماغ مجھ میں بچا ہے اسے میں اپنے خیالات سے بھر دوں گا۔ میں نے تم سے بدلے میں تمہارا سب کچھ چھین لیا۔ کہے گونج رہے تھے اور رات ڈھل رہی تھی۔ کہتے ہیں انسان میں 99% برائیاں ہوں اور 1% اچھائی ہو تو یہ ممکن ہے کہ وہ اچھائی اس برائی پر حاوی ہو سکتی ہے۔
ایک لمبے عرصے تک دوسرا چہرہ اپنی تمام تر بدصورتی اور منفی سوچ و حرکات سے لوگوں کی زندگی کو بدصورت بناتا رہا، مگر ایک رات اپنی برائی کے نشے میں چور دوسرے چہرے نے خود کو 3 فائر مار کر خودکشی کر لی۔ سب نے اسے خودکشی قرار دے کر بات ختم کر دی، مگر شاہ جہاں کی وہ 1% اچھائی والا دماغ جانتا ہے کہ وہ دوسرے چہرے کی 99% برائی پر ایک رات حاوی ہو کر دنیا کو دوسرے چہرے کے آتاب سے بچا گیا۔